अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दे रिलीज़ अर्तुगरुल और कुरुलुस उस्मान के मुकम्मल ड्रामों की कहानी के बाद अब हम पाया-ताख्त सुल्तान अब्दुल हमीद सीज़न 1 ड्रामे की मुकम्मल कहानी जानेंगे। काफ़ी सारे दोस्तों की रिक्वेस्ट पर यह वीडियो बनाई गई है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। यह ड्रामा समझना काफ़ी मुश्किल है। अगर आपने कोई भी हिस्सा इस वीडियो का मिस किया तो आपको ड्रामा ठीक से समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इस ड्रामे में बहुत सारे किरदार, कुछ अच्छे, कुछ बुरे, कुछ वफादार, कुछ गद्दार, कुछ तुर्क, कुछ कुर्द, जबकि कुछ आर्मेनी, ईसाई, इसके अलावा फ्री मैसन और यहूदियों के लोग भी इस ड्रामे में मौजूद हैं, जिनका जानना आपके लिए ज़रूरी है इस ड्रामे को समझने के लिए। तो पहले हम एक नज़र इस ड्रामे के किरदारों और इनके नामों पर डाल देते हैं। ये और इसके अलावा और भी बहुत सारे किरदार हैं जो आगे ड्रामे में हम देखेंगे। तो चलें दोस्तों, आज के इस ड्रामे यानी पाया-ताख्त सुल्तान अब्दुल हमीद सीज़न 1 की कहानी शुरू करते हैं। तो ड्रामा यहाँ से शुरू होता है कि सुल्तान अब्दुल हमीद को सुल्तान बने 20 साल गुजर चुके हैं और सुल्तान अब्दुल हमीद के तमाम पाशा इस बारे में ही गुफ्तगू करते हैं कि ये 20 साल इन्होंने काफ़ी पुरअमन गुजारे हैं। कई बैरूनी और अंदरूनी चालों के बावजूद भी हमारे सुल्तान ने डट कर दुश्मन का मुकाबला किया और उम्मीद है कि आगे भी करेंगे। हुकूमत के 20 साल मुकम्मल होने पर तमाम पाशा, गैर मुल्की सफ़ीर, सिपाही और महल में मौजूद ख़वातीन, सारे लोग ही अब्दुल हमीद के एजाज़ में वहाँ मौजूद होते हैं। इसके बाद एक यहूदी थियोडर हर्जल अपने बाप से एक नए मुल्क इसराइल के क़याम के मुतालिक बात करता है कि मैंने यहूदियों के लिए एक नया मुल्क बनाना है, जबकि इसका बाप, जो कि ख़ुद भी यहूदी था मगर वो इसराइल के हक़ में नहीं था, वो कहता है कि हम सल्तनत उस्मानिया में पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं और खलीफा हमारा ख्याल रख रहा है, हमें किसी और मुल्क की ज़रूरत नहीं है। जबकि थियोडर हर्जल अपनी बात पर बज़िद होता है और मुसलसल अपने बाप को भी इस बात पर क़ायल कर रहा होता है। इस पूरे ड्रामे में आप ट्रेन मंसूबे या रेलवे मंसूबे का जिक्र सुनेंगे। दोस्तों, तहसीन पाशा, जो कि सुल्तान का सबसे ख़ास पाशा है, वो बरतानवी अहकामात लाता है सुल्तान के पास और कहता है कि बरतानवी कंपनी ट्रेन मंसूबे का काम करेगी, जिसके लिए दस्तखत चाहिए। इसके बाद अब्दुल हमीद अल्लाह का शुक्र अदा करता है कि पहले मक्का और मदीना का जो 6 महीने का सफ़र था अब सिर्फ 6 दिन में पूरा होगा और तमाम लोग अल्लाह का घर बआसानी ट्रेन का सफ़र करके देख सकेंगे। आप देख सकते हैं सुल्तान अब्दुल हमीद इस वक्त आम लिबास में है और बढ़ाई का काम कर रहा है। सुल्तान होते हुए सुल्तान अब्दुल हमीद कारपेंटर का काम करता है और एक कमरा इन्होंने इसी काम के लिए मुख्तस किया है। इसके बाद अगले दिन नाश्ते की मेज़ पर सुल्तान अब्दुल हमीद, शहज़ादा अब्दुल कादिर, शहज़ादी नईमा और सुल्तान की बीवी बेदार सुल्तान मौजूद बातें कर रहे होते हैं और यहाँ पर यह वाज़ेह हो जाता है कि शहज़ादा अब्दुल कादिर अपने बाप अब्दुल हमीद की पॉलिसियों से बिल्कुल भी खुश नहीं है और वो आज़ादी चाहता है अपने लिए और बाकी तमाम नौजवानों के लिए भी, मगर सुल्तान इसे समझाता है कि ये आज़ादी अंग्रेज़ों की चाल है और वो इस सल्तनत के टुकड़े करना चाहते हैं। इसके बाद सुल्तान की बहन सलीना का महल दिखाया जाता है, जिसमें इसका शौहर महमूद पाशा और इसका बेटा सबाउद्दीन रहते हैं। ये तीनों भी आज़ादी के हक़ में और खिलाफत के मुखालफिन में से थे और महमूद पाशा और सबाउद्दीन आज़ादी हासिल करने के लिए बरतानवी अंग्रेज़ों से भी मिले हुए थे और जैसा बरतानवी इनको हुक्म देते थे ये वैसे ही करते थे और शहज़ादा अब्दुल कादिर को भी इन्होंने ही सुल्तान अब्दुल हमीद के ख़िलाफ़ कर दिया था। इसके बाद एक कोचवान दिखाया जाता है जिसका नाम उमर है। इसकी माँ आसिया खातून और इसकी एक कज़न ज़ैनब भी वहाँ मौजूद होते हैं और ये सब एक घर में साथ रहते हैं। ट्रेन के मंसूबे की जिम्मेदारी या मिशन सुल्तान अब्दुल हमीद महमूद पाशा के हवाले कर देता है और कहता है कि अगर हमारे मुल्क से ही काम करने वाले मिल जाएं तो ठीक है, वरना बरतानवी कंपनी से बात करके इस मंसूबे को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। महमूद पाशा इस मिशन के मिलने पर काफ़ी खुश था और वो ये बताने महल के पाशाओं के पास आ जाता है। एक कमरे में इज़्ज़त पाशा और मोहम्मद पाशा मौजूद ट्रेन मंसूबे का नक्शा तैयार कर रहे होते हैं। महमूद पाशा इनके पास आकर बताता है कि अब इन्हें इस ट्रेन के बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मंसूबा मुझे मिल चुका है। आपको बताते चलूँ कि मोहम्मद पाशा सुल्तान अब्दुल हमीद की बीवी बेदार सुल्तान के भाई हैं और वो भी हर हाल में ये ट्रेन मंसूबे का मिशन लेना चाहते हैं। सुल्तान अब्दुल हमीद इसके बाद अपने वज़ीर आज़म हलील पाशा के साथ मिलकर ट्रेन का नक्शा देख रहे होते हैं
और ट्रेन की पटरी के साथ इलाकों में मस्जिदें भी तामीर करने का हुक्म देते हैं। इसके बाद एक लड़की जिसका नाम मलाइका है वो दारुल हुकूमत एक ट्रेन में आती है और कोचवान उमर के तांगे में बैठकर एक होटल आ जाती है। उमर को वो लड़की काफ़ी पसंद आती है और होटल के बाहर उमर इसका इंतज़ार करता है। इसके बाद वियना सिटी दिखाई जाती है जो कि दारुल हुकूमत से काफ़ी दूर है और यहाँ पर ही ज़्यादातर यहूदी और थियोडर हर्जल भी मौजूद था। हर्जल एक पोस्ट ऑफिस आता है जहाँ एक लड़की जिसका नाम सारा हिदाया है वो इसे बताती है कि महमूद पाशा के जिस टेलीग्राम का इंतज़ार था वो आ चुका है। तो यहाँ ये वाज़ेह हो गया कि महमूद पाशा बरतानवी अंग्रेज़ों के साथ साथ यहूदियों से भी मिला हुआ है। मोहम्मद पाशा अपनी बहन बेदार सुल्तान को बता देता है कि ट्रेन का मंसूबा अब्दुल हमीद ने महमूद पाशा के हवाले कर दिया है, जिसके बाद बेदार सुल्तान कहती है कि वो इस मामले पर सुल्तान अब्दुल हमीद से ज़रूर बात करेंगी। जिस होटल में वो लड़की मलाइका ठहरी थी वहाँ पर महमूद पाशा और इसका बेटा सबाउद्दीन भी किसी के इंतज़ार में थे और वहाँ एक शख्स जिसका नाम हिराम है वो आकर एक बैग इनके हवाले कर देता है और ये दोनों इसके बाद वहाँ से निकल जाते हैं। हिराम इन्हें बताता है कि ये ट्रेन मंसूबे के नक्शे हैं जो कि थियोडर हर्जल ने भेजे हैं। सबाउद्दीन ये बैग लेकर महल में शहजादा अब्दुल कादिर के पास ले जा रहा होता है ताकि शहजादा अब्दुल कादिर के ज़रिए अब्दुल हमीद से इन नक्शों को मंजूर करने के बाद इन पर काम शुरू किया जाए। रास्ते में इसे एक शख्स मिलता है जो कि एक सहाफ़ी है और इसका नाम समीर है और ये समझता है कि इसके बाप को सुल्तान अब्दुल हमीद ने कत्ल किया है और ये भी आज़ादी तहरीक का रुकन है और अब्दुल हमीद के सख्त खिलाफ है। सबाहुद्दीन से मिलने के बाद ये होटल में जाता है और मलाइका से मुलाकात करता है और वो भी अब्दुल हमीद से अपने बाप के कत्ल का बदला लेने यहाँ आई है। हर्जल का बाप इसके इसराइल बनाने के खिलाफ था मगर हर्जल की माँ इसके साथ थी और वो भी ये चाहती थी कि जल्द अज जल्द यहूदियों के लिए एक नया मुल्क बनाया जाए। बेदार सुल्तान भी अब्दुल हमीद से रेलवे मंसूबा अपने भाई मोहम्मद पाशा के हवाले करने का कहती है मगर सुल्तान अब्दुल हमीद इनकार कर देता है। दोस्तों, सुल्तान अब्दुल हमीद का बड़ा भाई मुराद सुल्तान भी इस ड्रामे में दिखाया गया है। इसकी दो बेटियां हैं, एक का नाम खतीजा जबकि दूसरी का नाम फ़हीमा है। सुल्तान मुराद किसी और महल में रहता है और वो भी अंग्रेज़ों के साथ मिला हुआ था जिसकी वजह से अब्दुल हमीद ने उसे हुकूमत और महल से निकाल दिया था मगर वो अब बूढ़ा और बीमार था और इसकी दोनों बेटियां इसका ख्याल रखती थीं। सलीना सुल्तान भी मुराद के महल में आकर इनकी बेटियों से मुलाकात करती है जबकि सुल्तान अब्दुल हमीद का सख्ती से यह हुक्म था कि मुराद से मिलने की किसी को भी इजाज़त नहीं है क्योंकि वो अंग्रेज़ों और फ्री मैसन के साथ मिल चुका है। इधर महमूद पाशा, इसकी बीवी सलीना और बेटा सबाहुद्दीन और तमाम आज़ादी तहरीक के रहनुमा ये चाहते थे कि सुल्तान अब्दुल हमीद को ओहदे से हटाकर सुल्तान मुराद को खलीफा बना दिया जाए ताकि तुर्की आज़ाद हो सके और अंग्रेज़ों के लिए भी राह हमवार हो जाए। खैर, महमूद पाशा ट्रेन मंसूबे के बारे में पाशाओं को आगाह कर रहे होते हैं। यहाँ एक और पाशा सामने आता है जिसका नाम रज़ा पाशा है। पूरे दारुल हुकूमत में बरतानवी और तुर्क जासूस घूम रहे होते हैं। कुछ अब्दुल हमीद के लिए काम करते हैं जबकि कुछ बरतानिया और इसराइल के लिए। हिराम को भी कुछ लोग घेर लेते हैं और इससे पैसे ले लेते हैं मगर वहाँ उमर और बाकी तुर्क आकर हिराम की मदद करते हैं क्योंकि वो एक पादरी के रूप में मौजूद था और उमर उन चोरों को भगाकर पैसे भी हिराम के हवाले कर देता है। दोस्तों, दारुल हुकूमत में जहाँ अब्दुल हमीद का महल था वहाँ तकरीबन 50 से ज़ायद ममालिक और कौमों के लोग आबाद थे जिनमें यहूदी, ईसाई, तुर्क, कुर्द, आर्मेनी, उज़्बकी, अरबी और बहुत सी कौमों के लोग मौजूद थे और इनकी हिफाजत और देखभाल और मज़हब का ख्याल रखा जाता था। अब यहाँ मज़ीद दो पाशाओं के नाम सामने आते हैं। एक उस्मान पाशा जो कि रूस के ख़िलाफ़ जंग में फ़तह पाने के बाद उनको पाशा बनाया गया था और इनका नाम अब गाज़ी उस्मान पाशा है और इनका बेटा भी पाशा है जिसका नाम कमालुद्दीन पाशा है और ये दोनों भी अब्दुल हमीद के वफादार पाशा हैं। एक और अहम किरदार इस ड्रामे में फरमान आगा हैं जो कि कॉफ़ी और चाय की दुकान का मालिक है और ये भी एक नेक शख्स और उमर का दोस्त है। फरमान आगा उमर को अच्छे मशवरे भी देता है और मुश्किल में काम भी आता है। ज़ैनब, जिसका मैं पहले जिक्र कर चुका हूँ, इसका भाई यूसुफ भी उमर का दोस्त है और कई बार वो हवालात जा चुका है अपनी हरकतों की वजह से। फरमान आगा जब ये सुनता है कि इस पर 20 अशरफियों का कर्जा है, जैसे ही वो ये अदा करेगा कैद से निकल आएगा तो वो कुछ अशरफियों उमर को दे देता है ताकि यूसुफ को कैद से आज़ाद किया जाए। सलीना सुल्तान भी महल आती जाती रहती है और बेदार सुल्तान और सलीना सुल्तान की आपस में बहस व तकरार भी जारी रहती है। बेदार सुल्तान सलीना को कहती है कि रेलवे मंसूबे में इसके भाई यानी मोहम्मद पाशा को शामिल किया जाए, नहीं तो वो ये बात सुल्तान अब्दुल हमीद को बता देगी कि तुम सुल्तान मुराद के महल गई थी। इसके बाद सलीना यह बात अपने शौहर महमूद पाशा को बता देती है
اور یوں محمود پاشا اور محمد پاشا دونوں ریلوے کا منصوبہ سنبھال لیتے ہیں، مگر محمود پاشا کسی بھی دوسرے پاشا کو پسند نہیں کرتا۔ شہزادہ عبدالقادر کے لیے محل سے نکلنے پر پابندی تھی، مگر صباح الدین کے کہنے پر وہ ایک ہوٹل میں ملاقات کے لیے آ جاتا ہے خفیہ طریقے سے، اور یہاں پر ایک آدمی اور شہزادے کی لڑائی ہوتی ہے، مگر محمود پاشا آ کر شہزادے کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے۔ محل کا ایک خفیہ راستہ تھا جو کہ شہزادے کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ محمود پاشا بھی اب یہ راستہ معلوم کر لیتا ہے اور اسی راستے سے دونوں محمود پاشا اور شہزادہ محل آ جاتے ہیں۔ سلطان عبدالحمید نے کچھ نقشے منظور کر لیے تھے ریلوے منصوبے کے لیے، مگر محمود پاشا شہزادے کے کمرے ہی میں موجود ہرزل کے بھیجے گئے نقشے لے کر انہیں ان منظور شدہ نقشوں کی جگہ رکھ دیتا ہے، مگر محل میں اسے ایک خادمہ ملتی ہے جو اسے دیکھ لیتی ہے۔ وہ اس خادمہ کو قتل کر دیتا ہے اور اسی خفیہ راستے سے فرار ہو جاتا ہے۔ سلطان کا ایک خاص پاشا جمال برطانیہ سے واپس آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ نے جو مشن دیا تھا وہ پورا ہو چکا ہے۔ دراصل اس نے برطانیہ کی ملکہ کے محل میں جا کر ساری خفیہ معلومات دیکھ لی تھیں، اور وہ آ کر سلطان کو ان خفیہ مقاصد اور معلومات کے بارے میں سلطان کو آگاہ کرتا ہے۔ محمود پاشا جا کر برطانوی سفیر لارڈ رچرڈ سے ملتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ آپ کا ریلوے کا منصوبہ اب منظور ہو جائے گا، بس سلطان کے دستخط ہونا باقی ہیں اور میں نے سارا کام کر دیا ہے۔ محمود پاشا اس کے بعد نقشوں پر دستخط کرنے کے لیے سلطان عبدالحمید کے پاس آ جاتا ہے، اور سلطان نقشے دیکھ کر جان لیتا ہے کہ ضرور کسی نے نقشے تبدیل کر دیے ہیں۔ وہ ان نقشوں کو مسترد کر دیتا ہے اور نئے نقشے تیار کرنے کا حکم دیتا ہے۔ سلطان برطانوی سفیر سے کہتا ہے کہ ہمیں آپ کے سامان اور ٹرینوں کی ضرورت نہیں ہے، چلے جاؤ یہاں سے۔ اس کے بعد اس خادمہ کی بھی خبر سلطان تک پہنچتی ہے کہ وہ قتل ہو چکی ہے محل میں، اور قاتل کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ بیدار خاتون اس خادمہ کو ایک خفیہ کمرے میں لے جاتی ہے جہاں اس کا علاج کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ شدید زخمی تو تھی مگر مری نہیں تھی۔ سلطان عبدالحمید تمام پاشاؤں کو برطانیہ کے برے مقاصد اور سلطنت کو توڑنے کی سازشوں سے آگاہ کرتا ہے، اور برطانیہ سے کیے گئے سارے منصوبے اور معاملات ختم کر دیتا ہے۔ ہرام اور برطانوی اب عبدالحمید کا خاتمہ کر کے ایک بڑی جنگ کے لیے منصوبہ تیار کرتے ہیں۔ عبدالحمید کے 20 سال مکمل ہونے کی ایک تقریب ہوتی ہے جس میں عبدالحمید بھی شرکت کرتا ہے۔ اسی موقع پر سپاہیوں کے درمیان ہی سے کچھ لوگ عبدالحمید پر حملہ کرتے ہیں، مگر عبدالحمید محفوظ رہتا ہے اور باقی سپاہی جنگ جاری رکھتے ہیں۔ ہرام آ کر عبدالحمید کو مارنے ہی والا ہوتا ہے کہ عمر آ کر سلطان عبدالحمید کی جان بچا لیتا ہے اور ہرام کو قید کر لیا جاتا ہے۔ اسی لڑائی میں وہ لڑکی ملائکہ بھی بری طرح سے زخمی ہو جاتی ہے اور اس کا علاج کرنے اسے بھی محل لایا جاتا ہے، مگر وہ اپنی یادداشت کھو چکی تھی۔ بہرحال لڑائی ختم ہوتی ہے اور تمام غداروں کو مار دیا جاتا ہے اور برطانوی منصوبہ ناکام ہو جاتا ہے۔ اس لڑائی اور منصوبے کا پہلے ہی سے محمود پاشا کو بھی معلوم تھا، اور وہ لڑائی میں اپنے ہی بازو پر گولی مار کر خود کو زخمی کر دیتا ہے اور سلطان کا وفادار ہونے کا ناٹک کرتا ہے۔ اس کے بعد سلطان محل میں عمر سے ملتا ہے اور اسے اپنی جان بچانے کے بدلے کیا چاہیے اس کا سوال کرتا ہے۔ عمر کہتا ہے میرا دوست یوسف قید میں ہے، اسے رہا کروا دیں، مجھے اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے۔ خیر سلطان اپنے پاشاؤں کو غداروں تک پہنچنے کا حکم بھی دیتا ہے کہ جلد از جلد ان کو معلوم کیا جائے۔ اس کے بعد فری میسن لوگ ہرزل کو ایک نقشہ بھیجتے ہیں جہاں اسرائیل بنانا تھا، اس کے بارے میں تفصیلات ہوتی ہیں، جس میں محل میں قیدی ہرام سے محمود پاشا ملاقات کرتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ فکر نہ کرو، جلد تمہیں آزاد کروا دوں گا۔ ادھر یوسف کو بھی سلطان عبدالحمید کے کہنے پر رہا کروا دیا جاتا ہے اور وہ اب عمر کے ساتھ اپنے گھر آ جاتا ہے۔ بہرحال عبدالحمید برطانوی انگریزوں سے منصوبہ واپس لینے کے بعد جرمن کمپنی کے حوالے کر دیتا ہے۔ ہندوستان کے مسلمان بھی ٹرین منصوبے کے لیے جواہرات اور پیسے خلیفہ عبدالحمید کی خدمت میں بھیج دیتے ہیں اور عبدالحمید ہندوستانی مسلمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ خیر ادھر ٹرین منصوبہ تیار ہو رہا ہوتا ہے، جبکہ برطانیہ میں اور یہودی جہاں آباد تھے وہاں اسرائیل کے منصوبے تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ فری میسن تنظیم کا اجلاس ہوتا ہے اور جس میں متفقہ طور پر یہ بات سامنے آتی ہے کہ جو اسرائیل بنا سکتا ہے یہودیوں کے لیے، اسے برطانیہ، فری میسن اور سلطنت عثمانیہ میں موجود یہودیوں کے رہنماؤں کا ساتھ مل جائے گا اور اسے ہی یہ مشن سونپ دیا جائے گا اور یہودیوں کا رہنما بھی اسے مقرر کر دیا جائے گا۔ یہاں دو امیدواروں میں مقابلہ ہوتا ہے کہ کسے یہ مشن سونپا جائے، ایک تھیوڈر ہرزل اور دوسرا کاراسو۔ یہ دونوں ہی کٹر یہودی تھے اور یونیورسٹی میں دونوں کلاس فیلو بھی تھے۔ خیر تھیوڈر ہرزل کے حق میں کافی ووٹ آتے ہیں اور اسے اسرائیل کے قیام کے لیے فری میسن کا ممبر چن لیا جاتا ہے، مگر اس کا دوست کاراسو بھی اس کے ساتھ شامل ہو جاتا ہے
اور وہ دونوں مل کر عبدالحمید کا تختہ الٹنے دارالحکومت آنے کا منصوبہ تیار کرتے ہیں۔ محل میں موجود ملائکہ اب ٹھیک ہو جاتی ہے مگر اس کی یادداشت نہیں آتی، حتیٰ کہ اسے اپنا نام بھی یاد نہیں رہتا۔ سلطان عبدالحمید اس کے بعد اس کا نام احسن رکھ دیتا ہے اور محل میں موجود لوگوں سے اس کا تعارف کرواتا ہے۔ شہزادہ عبدالقادر کو احسن یعنی ملائکہ پسند آ جاتی ہے اور وہ اس سے شادی کرنے کا خواہشمند ہوتا ہے۔ اگلے روز بندرگاہ پر کوچوان عمر اور یوسف سامان لینے جاتے ہیں۔ انہیں محل کا ایک آدمی محل میں سامان لے جانے کا کہتا ہے۔ محل پہنچ کر عمر دیکھتا ہے کہ وہی لڑکی ملائکہ شہزادے کے ساتھ ہے۔ یوسف وہاں آ کر شہزادہ عبدالقادر سے لڑتا ہے اور اسے تپڑ بھی مارتا ہے، اور یوں یوسف جو ابھی قید سے نکلا تھا دوبارہ اسے قید کر لیا جاتا ہے، کیونکہ نہ تو عمر کو اور نہ ہی یوسف کو معلوم تھا کہ احسن کے ساتھ یہ لڑکا شہزادہ عبدالقادر ہے۔ حرام کے قید ہونے کی خبر تمام اخبارات میں آتی ہے اور لوگوں کا عبدالحمید پر شک اور بھی بڑھ جاتا ہے کہ یہ بے گناہ لوگوں کو قتل کر رہا ہے۔ سلطان عبدالحمید اسے قید سے آزاد کروا لیتا ہے مگر اپنا ایک پاشا جلال اس کے پیچھے لگا لیتا ہے تاکہ معلوم کیا جائے کہ اس کے کس کس سے تعلقات ہیں۔ ایک منصوبے کے تحت تمام پاشاؤں کے سامنے عبدالحمید محمد پاشا کو گرفتار کرنے کا حکم دیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ ہمارے درمیان موجود غدار ہے، مگر یہ صرف سلطان کا پلان تھا اور وہ اصل غدار تک پہنچنا چاہتا تھا۔ یہ دیکھ کر محمود پاشا کافی خوش ہوتا ہے اور وہ آ کر اپنے گھر والوں کو خوشخبریاں دیتا ہے، مگر محمد پاشا کافی غمگین ہوتا ہے کیونکہ اس کا کوئی بھی قصور نہیں تھا۔ حرام محل سے نکلنے کے بعد ایک ہوٹل میں قیام کرتا ہے مگر سلطان کے جاسوس اور ہوٹل انتظامیہ اس پر نظر رکھے ہوئے تھے کہ آخر یہ کون ہے اور اس کے منصوبے کیا ہیں۔ ایک موقع پر عمر بھی حرام کو دیکھ لیتا ہے، اسے مارنے ہی والا ہوتا ہے کہ جلال عمر کو روک لیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ عبدالحمید کا منصوبہ ہے جو یہ آزاد گھوم رہا ہے، ہمیں اس کی جاسوسی کا حکم دیا گیا ہے۔ اس کے بعد جلال اور عمر دونوں عبدالحمید کے پاس محل آتے ہیں اور اپنے دوست یوسف کی دوبارہ سے رہائی کا مطالبہ کرتے ہیں۔ شہزادہ عبدالقادر کو بھی بلایا جاتا ہے اور احسن کو بھی۔ احسن کہتی ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ شہزادے ہیں، اس لیے تھپڑ مار دیا، جس کے بعد عبدالحمید یوسف کو رہا کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ خیر سلطان عبدالحمید اس کے بعد اپنے سپاہیوں کا حوصلہ بڑھاتا ہے اور انہیں ہر مارکے اور جنگ کے لیے تیار رہنے کا حکم دیتا ہے۔ محمد پاشا کی بہن اور سلطان عبدالحمید کی بیوی بیدار سلطان بھی محمد پاشا کے گرفتار ہونے پر عبدالحمید سے ناراض ہوتی ہے اور وہ فوراً اپنے بھائی کی رہائی کا مطالبہ بھی کرتی ہے۔ سلطان عبدالحمید کے بھائی مراد پر تو محل آنے کی پابندی ہوتی ہے مگر اس کی بیٹیاں ختیجہ اور فہیمہ محل آتی رہتی ہیں اور ان کا کسی سے اختلاف نہیں ہوتا۔ محل میں ہی ختیجہ کو کمال الدین پاشا پسند آ جاتا ہے اور کمال الدین بھی ختیجہ سے محبت کرتا ہے، مگر سلطان عبدالحمید کی بیٹی نعیمہ بھی کمال الدین کو پسند کرتی تھی۔ ختیجہ اور فہیمہ کا خیال محل میں سلینا خاتون رکھتی ہے اور ان کی شادی کی ذمہ داری بھی وہ لے لیتی ہے کہ وہ خود ان کی شادی کروائے گی۔ حرام اپنے پیروں سے خفیہ طور پر محمود پاشا اور صباح الدین کے لیے روز پیغام چھوڑ رہا ہوتا ہے اور جلال بھی آ کر اس کی یہ حرکتیں نوٹ کرتا ہے۔ ایک دن آ کر وہ یہ سلطان عبدالحمید کو بتا دیتا ہے۔ سلطان نمبروں کا حساب لگانے کے بعد کچھ جملے نکال لیتا ہے۔ اس میں ایک جملہ یہ بھی سامنے آتا ہے کہ پاشا آج رات 8 بجے ملاقات کے لیے آ جانا۔ اب سلطان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ کوئی پاشا ان کے درمیان ہی موجود ہے، وہ بھی رات کو تمام پاشاؤں کو 8 بجے کھانے پر بلاتا ہے۔ رات کو 8 بجے تمام پاشا ایک ایک کر کے کھانے پر آ جاتے ہیں مگر محمود پاشا حرام سے ملاقات میں مصروف ہوتا ہے۔ کھانا شروع کیا جاتا ہے تو محمود پاشا بھی بھاگتا ہوا محل پہنچ جاتا ہے۔ میز پر چوریوں کے ایک سیٹ میں 8 نمبر چوری غائب تھی اور یہ وہی چوری تھی جس سے محمود پاشا نے اس خاتمہ پر وار کیے تھے اور اس کے بعد چوری اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ عبدالحمید جب یہ ساری بات بتاتا ہے کہ 8 نمبر چوری غائب ہے اور اسی سے خاتمہ کا قتل کیا گیا ہے، یہ سن کر محمود پاشا کی حالت خراب ہو جاتی ہے اور وہ اٹھ کر یہاں سے چلا جاتا ہے۔ وہ اپنے محل آ کر وہ چوری ایک خفیہ تہخانے میں چھپا دیتا ہے مگر عبدالحمید کو اس پر شک ہونے کے باوجود بھی اسے ڈیل دی جاتی ہے تاکہ محمود پاشا سدھر جائے۔ محمود پاشا حرام کو ہرزل کے کہنے پر دارالحکومت سے نکالنا چاہتا تھا کہ حرام کو عبدالحمید سے بچایا جا سکے۔ اس مقصد کے لیے محمود پاشا حرام کو ایک صندوق میں بند کر دیتا ہے۔ اس صندوق میں جرمن کمپنی جو ریلوے منصوبہ تیار کرنے والی تھی ان کے لیے عبدالحمید کی طرف سے خاص تحفہ رکھا گیا تھا۔ اسی صندوق میں حرام کو رکھ لیا جاتا ہے تاکہ راستے میں اسے کوئی نہ کھول سکے، کیونکہ عبدالحمید کے صندوق کو راستے میں کوئی بھی نہیں کھول سکتا تھا۔ تو راستے میں یہ صندوق بھاری ہونے کی وجہ سے کھل جاتا ہے۔ یہاں پر موجود لوگوں میں عمر اور یوسف بھی موجود ہوتے ہیں اور وہ حرام کو پہچان لیتے ہیں۔ وہاں حرام فائرنگ کرنے کے بعد فرار ہو جاتا ہے۔
सुल्तान अब्दुल हमीद अपने पाशा मोहम्मद को कैद से रिहा करवा देता है और दोबारा उसे उसकी जिम्मेदारियां दे देता है। महल के ये हालात होते हैं जबकि हर्जुल यहूदियों का रहनुमा मुकर्रर होने के बाद यहूदियों के एक बड़े मजमे से खिताब करता है और नए मुल्क इसराइल बनाने का वादा करता है। वहाँ पर इसराइल का नक्शा और झंडा भी तैयार किया जाता है और वहाँ मौजूद तमाम यहूदी काफ़ी मुतमईन और खुश होते हैं। इसराइल मुल्क के लिए वहाँ यहूदी लोग और बरतानवी पैसा भी देते हैं। थियोडोर हर्जुल पहले यहूदियों के लिए एक बैंक बनाना चाहता था ताकि और पैसा भी बनाया जा सके नए मुल्क के लिए। सारा हिदायत भी इन तमाम मामलात में हर्जुल का साथ देती है। एक मौके पर शहजादा अब्दुल कादिर अपने वालिद अब्दुल हमीद को सब सच बताने लगा था कि खुफिया रास्ते से इसके साथ महमूद पाशा आया था जिस दिन उस खादमा का कत्ल हुआ था, मगर महमूद पाशा और सबाहुद्दीन उसे धमकी देते हैं कि वो भी शहजादे के सारे राज के वो महल से होटल जाकर शराब पीता है और आज़ादी तहरीक का मतवाला है। अब्दुल हमीद को ये सारी बातें बता देंगे, जिसके बाद शहजादा महमूद पाशा वाली बात अब्दुल हमीद को नहीं बताता। सुल्तान अब्दुल हमीद भी तमाम पाशाओं के घरों की तलाशी का हुक्म देता है ताकि गद्दार पाशा तक पहुंचा जा सके। हिराम भी भागकर महमूद पाशा के घर आ चुका होता है और महमूद उसे घर के खुफिया तहखाने में ठहराता है। पाशाओं के घरों की तलाशी शुरू हो जाती है। इसी दौरान जलाल महमूद पाशा के घर आ जाता है और तलाशी लेता है, मगर हिराम तहखाने में छुप जाता है, इसलिए वो बच जाता है। इसके बाद उमर सुल्तान से मिलने महल आता है जहां इसकी मुलाकात मलाइका या एहसन से होती है। वो एहसन को इसी की एक तस्वीर देता है जो कि हमले में उससे गिर गई थी और उमर ने उठा ली थी। इस तस्वीर में एहसन के साथ एक और आदमी भी मौजूद होता है, मगर एहसन नहीं जानती कि ये कौन है और ये तस्वीर कहाँ ली गई है। दोस्तों, वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो गई है। इस वीडियो में मैंने आपको जस्ट कैरेक्टर्स के बारे में बताया है और थोड़ा सा ड्रामा एक्सप्लेन किया है। इसके आगे की कहानी हम अगली वीडियो में इंशाल्लाह जानेंगे। तो आज की वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।